बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम कामरान खान और आप देख रहे हैं MZS यूट्यूब वीलॉग। खुश आमदीद कहता हूं आप सबको। पाकिस्तान प्रॉपर्टी का रिवाइवल तो हो गया, लेकिन पिछले 3 सालों के अंदर हमें कहाँ पे खरीदारियां करनी चाहिए थी वो हम नहीं कर सके। और क्या उन इलाकों में आज भी गैप मौजूद हैं? कहीं भी आपको ये नहीं कहूँगा कि आइए ये जगह पे मैं प्लॉट बेच रहा हूँ, मैं मकान बेच रहा हूँ, खरीद लें, बल्कि मैं आपको आज़ादाना एक राय दूंगा, तज्जिया दूंगा। और उन स्पेसेस पे अगर आज भी आप जाकर प्लॉट खरीद लेते हैं तो अगले 1 से 1.5 सालों में ये प्लॉट घर फ्लैट आपको बड़ा प्रॉफिट देगा। आइए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आगे जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप मरी में 5 मरला, 7 मरला, 10 मरला या फिर कनाल का प्लॉट खरीदना चाहते हैं फौरी घर बनाने के लिए आबादी के अंदर, या आप रिंग रोड रावलपिंडी के करीब तरीन 1 कनाल, 2 कनाल, 3 कनाल, 4 कनाल और 5 कनाल के फार्म हाउसेस खरीदना चाहते हैं तो जरूर आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे राब्ता करें। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को व्हाट्सएप के जरिए अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर। पिछले 3 सालों की बात करता हूं कि कहां कहां हमें खरीदारियां करनी चाहिए थी। गोल्डन चांस हमने मिस कर दिया सिर्फ और सिर्फ इस बात के लिए कि पाकिस्तान में प्रॉपर्टी का बिजनेस अब खत्म हो जाएगा। लेकिन ये ख्वाब दीवाने का तो अब कमो बेश खत्म ही हो गया। वो लोग जो वीडियो के नीचे कमेंट किया करते थे, लोगों को ये कह के मनहरफ किया करते थे कि पाकिस्तान प्रॉपर्टी में तो अब इन्वेस्टमेंट ना किया जाए, वो तो अब खामोश हो गए और पाकिस्तान प्रॉपर्टी अल्हम्दुलिल्लाह एक मरतबा फिर बूम पे आ गई। आपने सबसे गोल्डन जो चांस पिछले 3 सालों में मिस किया है इन्वेस्टमेंट का, वो रावलपिंडी इस्लामाबाद में अगर आप बैठे हैं तो आपने रिंग रोड रावलपिंडी को मिस किया। हमेशा आप हर वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं, इसके अलावा आप कॉल करते हैं और मेरी मार्केटिंग टीम से पूछते हैं कि रिंग रोड के नजदीक कौन कौन सी सोसाइटीज आती है। रिंग रोड के नजदीक जो 2 सोसाइटीज आती है, एक रूडन इनक्लेव और दूसरा फैसल टाउन फेज 2। फैसल टाउन तो आपको पता है ग्रैंड ब्रांड है, वहां तो आपको मस्ट आपने इन्वेस्टमेंट कर ली होगी। लेकिन रूडन आपको पता है कि अभी 50-50 है, बनेगा नहीं बनेगा। इसलिए बहुत सारे लोग जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की वो भी परेशान हैं और जो मजीद करना चाहते हैं उन्हें भी हम कभी भी इस चैनल पे कभी भी मशवरा नहीं देंगे जब तक रूडन अपना एनओसी नहीं लेके आता। बहरहाल, इसके अलावा आपने जो रिंग रोड रावलपिंडी के इर्द गिर्द ग्रेट चांस मिस किया है, यहां रकबे बहुत खासे सस्ते थे। रिंग रोड की कटाई से पहले इस इलाके में आपको कहीं 4 लाख, 5 लाख, 7 लाख और 10 लाख रुपए तक कनाल भी रकबा मिलता था। मैं पीलो और गरीबा की अगर मैं आपको मिसाल दूं तो पीलो और गरीबा के एरिए में रिंग रोड वाले हदूद में 13 से 14 लाख रुपए कनाल जमीन जो है आज से 4 साल पहले बिक रही थी। वही जमीन इस वक्त करोड़, सवा करोड़ रुपए कनाल रिंग रोड रावलपिंडी की वजह से बिक रही है। लेकिन अभी भी बहुत सारे इलाके जहां आप 40, 50, 60, 70 लाख रुपए कनाल ले सकते हैं। और आज से कुछ अरसा बाद यानी कि 4 से 5 साल बाद यही जमीन आपकी 1.5 से 2 करोड़ रुपए कनाल होगी। यही वजह है कि रिंग रोड के इंतहाई करीब तरीन और रावलपिंडी शहर से तकरीबन 9 किलोमीटर के फासले पे रनियाल के बिल्कुल करीब इस वक्त हम आपको फार्म हाउसेस दे रहे हैं। 2 कनाल, 3 कनाल, 4 कनाल और 5 कनाल के फार्म हाउसेस आप यहाँ पे खरीद सकते हैं। बिल्कुल DHA के बैक साइड एडियाला रोड पे और मिसरियो डैम के बिल्कुल करीब तरीन आप ये फार्म हाउसेस खरीद सकते हैं। बिजली, पानी, गैस तीनों की सहूलियात यहाँ पे मौजूद है। आबादी है, बिल्कुल वीराना नहीं है और शहर से बहुत कोई लंबा खासा दूर नहीं है। आप लोगों ने चकबेली खान के इलाकों में इधर उधर दूर दराज जाके 2 लाख 3 लाख रुपए मरला के हिसाब से फार्म हाउस खरीदे, लेकिन ये फार्म हाउस हम सिर्फ और सिर्फ 2 लाख रुपया मरला के हिसाब से हम आपको दे रहे हैं। इसके अलावा अगर आप रिंग रोड के इंतहाई करीब आप इस्लामाबाद और रावलपिंडी से दूर, इसके अलावा अगर आप इस्लामाबाद और रावलपिंडी से दूर बैठे हुए हैं
اور آپ شفٹنگ کرنا چاہتے ہیں اسلام آباد اور راولپنڈی کے اسپیشل کرم کے علاقوں میں اگر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں ان دنوں آپریشن جاری ہے، سوات میں ہیں، بنو میں ہیں، جہاں حالات سازگار نہیں ہیں، کے پی کے کی کسی بھی علاقے یا ایجنسی میں آپ فاٹا کے علاقے میں آپ موجود ہیں اور وہاں سے آپ راولپنڈی یا اسلام آباد کے نزدیک ترین سستی جگہ دیکھنا چاہتے ہیں تو رنگ روڈ اور اسلام آباد ایئرپورٹ سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہم آپ کو صرف 4 لاکھ روپے مرلہ کے حساب سے پلاٹ بھی دے رہے ہیں، یہاں بھی آپ خریداری کر سکتے ہیں۔ یہ تو وہ چیزیں تھی جو ہم آپ کو دے رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم آپ کو مری میں بانسرا گلی کے مقام پر مری سفاری ویلاز جو ہمارا پروجیکٹ ہے، اس کے اندر 5 مرلہ، 7 مرلہ، 10 مرلہ اور کنال کے پلاٹس بھی دے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہاں پہ ہمارے گھر بھی بن رہے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے کہ ان پچھلے 3 سالوں میں مزید کون سے پروجیکٹ ہیں، ان کے حوالے سے بات کریں گے، اور وہاں آپ کو فوراً خریداری کر دینی چاہیے۔ سب سے پہلے پچھلے 3 سال سے پٹتا ہوا فیصل ہلز، جو آپ سب لوگ اور ہم بیٹھ کے جب فیصل ہلز اور اس کے مالک جو چودھری عبدالمجید کی پروڈکشن کا مذاق اڑایا کرتے تھے، آج وہ فیصل ہلز واقعی میں بڑا ہیوی اس وقت تک پروفٹ لے کے بیٹھا ہوا ہے، اور اگلے کچھ عرصے میں فیصل ہلز چاہے آپ کتنے ہی امیر کیوں نہ ہوں، آپ کی استطاعت سے باہر نکل جائے گا۔ آپ اگر فوری انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں، آپ اگر ایبٹ آباد اور پشاور والی سائڈ سے آتے ہیں تو فیصل ہلز کے اندر آپ انویسٹمنٹ کر لیں۔ آپ اس سے اگر تھوڑا بہتر جانا چاہتے ہیں تو ٹاپ سٹی میں انویسٹمنٹ کریں، ممتاز سٹی میں۔ سب سے بہتر جانا چاہتے ہیں تو آپ پھر 18 کے اندر انویسٹمنٹ کریں۔ اس کے علاوہ آپ اگر بلو ایریا کے قریب آنا چاہتے ہیں تو بیریا انکلیو کے اندر آ جائیں، اس کے علاوہ پارک ویو سٹی کے اندر آ جائیں۔ گرینڈ برانڈ میں جانا چاہتے ہیں تو سی ڈی اے اور ڈی ایچ اے مل کے مارگلا انکلیو بنا رہے ہیں، تھوڑا سا ویٹ کریں، ابھی بھی بکنگ آن لائن ہو رہی ہے، فل کیجئے۔ اور اس سے بھی کہیں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ فوری گھر بنائیں تو گلبرگ کے پوزیشنل پلاٹس میں آ جائیے گا۔ کہیں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ایکسپریس وے کے نزدیک ہوں تو سوان گارڈن کے اندر ضرور خریداریاں کیجیے گا۔ ایئرپورٹ ہاؤسنگ سوسائٹی کا میں آپ کو بالکل مشورہ نہیں دیتا، کیونکہ یہاں پانی کے مسائل ہیں، اور سوان گارڈن ایک بڑا زبردست ایریا ہے۔ پی ڈبلیو ڈی کے اندر آپ گھر پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں، آپ کو ملتا ہے۔ میڈیا ٹاؤن کے اندر خریدنا چاہتے ہیں تو وہاں بھی پانی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ بیریا ٹاؤن 1 2 3 4 کے اندر ضرور خریدیے گا، 8 سے دور رہیے گا۔ 7 کے اندر بھی اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو کوئی قباحت نہیں ہے۔ باراکو کے اندر آپ پراپرٹی خریدیں گے، اوپر جائے گی، بنی گالا مزید اوپر جائے گا۔ لیکن جن علاقوں سے لیکن جہاں پراپرٹی خریدنے سے میں آپ کو ایوائڈ کر رہا ہوں، یعنی کہ برا نہیں کہہ رہا، لانگ ہے، تھوڑا لانگ ٹرم انویسٹمنٹ ہے، اس میں آپ کنگڈم ویلی کو رکھیے، بلو ورڈ سٹی کو رکھیے، روڈن کو رکھیے، اور چکری کے دور دراز کے مقامات کو رکھیے، وہاں لانگ ٹرم آپ کو ملے گا۔ ویسے بھی ماہرین جو پراپرٹی کے حوالے سے بات چیت کرتے ہیں، ان میں ہمارا بیٹھنا ہوتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈی ایچ اے اور سی ڈی اے جو مارگلا انکلیو لانچ کر رہے ہیں، اس کے بعد کیپٹل سمارٹ سٹی کی رونقیں بھی تھوڑی سی مندم پڑ جائیں گی، اور چکری روڈ کے اوپر اسیب کا سایہ آ جائے گا۔ اگلے تقریباً 2 سے 3 سال مارگلا انکلیو کی مارکیٹ میں باتیں زیادہ ہوں گی اور کیپٹل سمارٹ سٹی کی کم ہوں گی۔ البتہ کیپٹل سمارٹ سٹی کے ساتھ بلو ورڈ سٹی کا جو موازنہ ہے وہ کرنا مناسب نہیں، کیونکہ کیپٹل سمارٹ سٹی گرینڈ برانڈ ایک سمارٹ سٹی بن رہا ہے۔ بلو ورڈ سٹی ابھی شہر سے 55 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ اس کے حوالے سے اگر آپ اس میں خریداری کرنا چاہتے ہیں، اگلے 10 سے 15 سال 20 سال کے اندر آپ کو گھر ضرورت ہے تو ضرور خریدیے۔ اسی طرح کنگڈم ویلی کے اندر بھی 10 سے 15 سال 20 سال تک اگر آپ کو گھر ضرورت ہے تو ضرور خریداری کیجیے۔ یہی آج کی ویڈیو تھی، اسی کے ساتھ مجھے کامران خان کو اجازت دے، اگلی ویڈیو میں ملاقات کریں گے، تب تک خدا حافظ۔